أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلاة الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ಇದನ್ನು ಫುಲ್ಲಿ ಜಗಂತಿ ಆಯತೋತಿ ತಿಜ ಬಿತ್ತಲ್ ಅಜ್ಜೆ ಬಾರಾತ್ तिघाचे का काम असेल, कुर्बानीचे का काम असेल, ही व्यवस्थित सांगून गेली होती. हिच्यानं पुढे सांगून गेले होते की जे कोणते मक्काचे मुश्रिकीन वाटत ते मुसलमाना हरमपासून रोखते वाटत. ते टेमा पर हरम शरीफ भीतर त्यांना नमाज करूच्या लोकांना भली तकलीफ जात होती. मक्का भीतर राहतात तिघा उनको नमाज करू देण्यात पण भली परेशानी होती होती. ते टेमार इसलिए आयतो नाजिल झाली की मक्का जुळून जे किती हिजरत करून मदीना आले ते जे मग इसली माणसासरी कास लोक करू कास ती आयतो नाजिल झाली. फरमाता अल्लाह ताला इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल लदीना आमनू कि अल्लाह ताला ईमान वाला तो दिफा करता. इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल खव्वानिन कफूर. आणि अल्लाह ताला और खियानत करताला आणि नाशुक्री करताला कितना पसंद करना है. एक तरीन ही आयत जो कोणते मौक़ों पर नाजिल झाली होती ते कसम में दरोकास. दूसरे ही आयत तो जन्नत जे काय मतलब असे ते का को जन्नत दरोकास. लेकिन तब मक्का भीतर होते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमाना भल्ली तकलीफ देऊन गेली, भल्ली सतून गेले होते. अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमाकडे येते होते. कोणाचे अंगार घाव लागून राहत होतो, कोणी भली तकलीफ राहत होते, मार खाल्ले अंगावर निशानात राहत होते, कोणा बिगी दुसरी काय तकलीफ देऊन होत होती. ते नियन अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमकडे शिकायतो करत होते की आमका भल्ली तकलीफ देऊन होते असे आमका काही इजाजत द्या तुम्ही की यातून आम्ही त्यांना वापस हमला करता या दुसरी कमी तदबीर इख्तियार करतात भले आम्ही परेशान वाटत. तिथं अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम म्हणत होते की तुम्हाला काय मग जिहादचं काय हुकूम देऊन गेला ना तुम्ही असं तुम्ही सबर करा, तुम्ही बर्दाश्त करा. पूर्णे अंबियाचे वाकया सांगते होते. किशी त्यांना तकलीफ देऊन गेली, कोणते अंबिया आराम चिरून गेले, कोणते अंबिया बिगी काही दुसरी तकलीफ देऊन गेली. तुमच्या वाकयात सांगून त्यांना तसल्ली देत होते की तुम्ही सबर करा, ये जो बदला तुमका जन्नते भीतर मिळतो. तिसरे मौक़ों पर ही आयत अल्लाह ताला नाजिल केलो इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल लदीना आमनू. बास्ते मार साहबा अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुछले पो आम्ही त्यांना निकून करून तुमच्यावर रात्री हमला करू का, जे कोण इथली माणसे आमका भल्ली शिकवतात ते तक अल्लाहचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोखले. आणि ही अल्लाहतर्फे आयत नाजिल झाली दाफा बोलन त्यांचे तर्फे दिफा करूचे, भरपूर दिफा करूचे. दुश्मन जे काही साजिश करतात, दुश्मन जे काही तकलीफात देतात, दुश्मन जे काही हमले करतात तेजे त्यांना वरवचे. असं अल्लाह ताला यांना सांगलो की इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल लदीना आमनू कि अल्लाह ताला ईमान वालाचो भरपूर दिफा करता. कोणते दिफा करतात आणि जे काही त्यांच्या खिलाफ ते तदबीरो करते वाटत ती तदबीरो अल्लाह ताला नाकाम करता. जे काही तुमच्या ऊपर अमल करते हमला करते वाटत ते हमला अल्लाह ताला रोखवता. तुमचे जे खिलाफ जे काही साजिशो जाते असे ती जाशी साजिशो अल्लाह ताला रोखवता. लेकिन शर्त काय असे ईमान रोकस, अल्लाह पर भरपूर ईमान रोकस, अल्लाहचे वादा पर भरपूर यकीन रोकस. जे काही ईमानचे तकाजे असे ते तकाजा पर अमल को रोकस. एका अल्लाह ताला जे कोणतो वादा केलो ईमान जरी केलो की इन्नल्लाह
یدافع عن الذین آمنوا کہ اللہ تعالیٰ ایمان والا سے بھرپور دفاع کرتا بولو شرط لولو ایمان چی مسلمان رہنچے ناو مسلمان رہنچے ووٹنگ لسٹ بھیتر مسلمان رہنچے آدھار کارڈ بھیتر مسلمان رہنچے یہ نہیں ایمان چی جگہ صفت ہے تی صفات انجے بھیتر رہنکس اللہ کے علاوہ کنیا پر بھروسہ رہنا جے شریعت کے مطابق انجی زندگی رہنکس اللہ کے وعدہ پر پکا یقین رہنکس اللہ کے فیصلہ پر بھرپور راضی رہنکس ہی چیزوں سنگ لے دوسرے ٹھاور کو اللہ تعالیٰ اس وعدہ کہلاتے اِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ کہ ہمیں اپنے رسولاتی आणि जे कोण ईमान आणले त्यांची जरूर मदत करतात ही दुनियाची जिंदगी भीतर को आखिरत भीतर वो अल्लाहचा वादा वइन्न जुंदना लहुमुल गालिबून इन्नहुम लहुमुल मंसूरून कि ह्यांचीच मदत करून वतले ह्यांकच हमेशा गालिब राहतले आणि एटला तर सांगलो मैं यतवक्कल अला अल्लाह फहुव हस्बुह जे कोण अल्लाह पर भरोसा करता अल्लाह त्यांची सर्व काफी वाटते وہ سب چیزوں اللہ طرف وعدہ ہے لیکن شرط کا ہے کہ ایمان رہنکا یقین رہنکا اللہ کے فیصلہ پر بھروسہ رہنکا تیجے ایک فیصلہ پر راضی رہنکا تیجی شریعت پر عمل رہنکا جے کون تی چیزیں ایمان کے خلاف ہے تیجن اپنا پن برہنکا تتا اللہ سے وعدہ رہتا یعنی یہ صرف مکہ کے مسلمانہ سری نوئے ہر اہل ایمان سری اللہ سے ہوکت وعدہ یہ کہتے ہیں صفات تنجے بھی طرح تلی اللہ کی دیکھو کی مدد دیتا صفات پر دیتا نکی صفات نکی اخلاق نکی اعمال جے کو نہ سب مجموعہ ایمان بلتا تیجو پر اللہ کی مدد دیتا ہمیں گناہ کرتے رہتے لے ہمیں اللہ کی نافرمانی کرتے رہتے لے ہمیں اللہ کے فیصلہ پر اعتراض کرتے رہتے لے ہمیں شکوہ شکایت کرتے رہتے لے ہمیں دوسرا کڑے وصول مدد گھنتے رہتے لے ہمیں دوسرا کی طریقے اختیار کرتے رہتے لے یعنی والخط لے کہ اللہ کی مدد دیتے لی یہ اللہ کی مدد دینا ہے بلکہ ہم چی جو مندے بعض اعمال اس لیے ایسے کہ اللہ کی مدد ہم چی دور کرتے ایسے ہم چی آپسات اختلافات ہمیں ایک دوسرا کے خلاف سازشوں کرتا ایک دوسرا کے خلاف نام کرتا ایک دوسرا کے خلاف مخبری کرتا ایک دوسرا سے مال دبن دھروتا ایک دوسرا کے حقوق ادا کرنا ہے یہ سوّد اس لیے ہم کی چیزوں سے بلکہ ایک دوسرا کا احترام کرنا ہے فالتو زبان ہمیں استعمال کرتا مائے بابا کے حقوق ادا کرنا ہے تنچی آنکھ گنتا پڑوسی کے حقوق ادا کرنا ہے یہ سجے کنتے ہم چے بھیتر صفات ہے یہ صفات اس لیے ہے کہ اللہ کی مدد تو سن کا محروم کرتے ہیں تاسب اللہ کی مدد اتنا کو رہتے لیکن تی صفات ہم چے بھیتر ہم کا جے کن تی صفات اللہ طرف مقرر کروں گے لیتے کہ یہ صفات رکھلی تیری مجھے مدد دیتی لی جو کسی علامہ اقبال بن لے آج بھی ہو جو براہیم سا ایمہ پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا ابراہیم علیہ السلام اس میں ایمان رکھ لے ترین آج کو اوزو دن کے سبب گلو گلزار دیتا ہے نا وعدہ اللہ کو ہمیشہ اصل ہو لیکن تی شرائع اس لیے اصل ہو یہ جب اگر اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ ان اللہ لا يحب کل خوان کفور دون صفتوں سنگ لو ایک خیانت اللہ سری کرو چے بلن اللہ ہم کو پیدا کر لو سوّد اللہ کر لو ہمیں اللہ چھوڑو دوسرا کی عبادت کرو چے کفور بلن ناشکری اللہ تعالیٰ ہم چھوپر جے کن کی نعمتوں کہہ لو ہر چیز اللہ تعالیٰ ہم کا دے لو ہمیں تیجی ناشکری کرتا تکا غلط کام آپ تیر استعمال کرتا اللہ سانگل لے ترزاو پر تکا خش کرنا یہ ناشکری ترین جے کن تو مانوس اللہ سری خیانت کرتا یعنی شریعت کے خلاف کام کرتا بت پرستی کرتا اللہ سوڑ دوسرا کڑے ہوتا اللہ سوڑ دوسرا امیدوں در ہوتا یعنی جے کن تو مانوس ناشکری کرتا اللہ چی انعامات چی اللہ سو جے کن تو احسان اچھے تو جے کن تو انعام اچھے تیجی ناشکری کرتا یہ دون صفتوں اللہ اس میں سنگو اللہ پسند نہ ہے یہ کفار کی پسند نوتی کفار پر اللہ سو عذاب ہے ہم چی بھی تری صفتوں شیطتا ہمیں خیانت کٹلو کرتا کاروبار کرتا کا جھوٹے دفتر من سے کا دھوکہ دیتا عزم و زکنہ دیتا اسی کا پارٹنر سے اوپر کاروبار کرتا دھوکہ دیتا جھوٹے دفتر خیانت کرتا بھلی وراثت بھی تر دبون دروتا وراثت تقسیم کرنا ہے مال ہیاری تاری کرتا
दुसऱ्याची चीजं धरून दिली वापस देणार, कर्ज घेतली वापस देणार, ही सब चीजों इसलिए की खयानत बनतात. कफूर नाशुक्री, जे कोण एहसान करतात त्यांची नाशुक्री, मायबापाची नाशुक्री, जे कोण सगळी जिंदगी एहसान करतात त्यांना त्यांचा हक देणार, त्यांचा हक मानणार. शिकस आपले जे कोणते मोहसिनीन राहतात त्यांचा एतराफ करणार, जे कोणाचं आमच्यावर एहसान राहतात त्यांचा एतराफ करणार. ही सिफात आमची भीतर को असेल. ترى اللہ تعالیٰ بولتا ان اللہ لا يحب كل خوان کفور، خیانت کرتا ہے ناشکری کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہو پسند کرنا. ان اللہ لا يحب الخائنین، خیانت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہو پسند کرنا. دوسرے ڈور کو سنگو یعنی ایک حدیث بھی तर اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم सांगले की आपला जन्नत आणि दोजख दाखवून गेले. दोजखे भीतर पहिला ज्यादा अबुल्यो राहतले बघ, वो परेशान झाले साहबा के का बोलले बल्ले एकफुरन अशीर, त्यांना आपले गव्हाची नाशुक्री करता बघा, त्यांची नाशुक्री करता. गटलो एहसान केला मग काही केलं नाही का, सुजानदा नेतात गोड्यात रिटायर्ड होऊन मनुष्य त्यांची हैसियत नोकराची करून धरवतात. सगळी जिंदगी जे कोण कमवून घालतात त्यांचे एहसानचं काही आठवलं नाही. नाशुक्री त्यांना बडा गुलाम करून होतात. पुती दर्जाची कमवू सुरू केले गवा काढून लाद मारतात. ही जे कोणती सिफत बनले ह्याच्यान अबोल्यो ज्यादा छानबाबीकर होते गेले. सवज नावन मसा सवज करते लेकिन गव्हाचे हुकूक अदा करूचे त्याच्यान को छानबा भीतर होते लेकिन बहरहाल ही जे कोणती दोन सिफतो असे ती अल्लाह ताला पसंद करणार. तसं ते टायमार कुफारची मदत करायला नाही. आज आमच्या भीतर ही सिफतो असे असं आमच्या ऊपर को मदत देणार. हमको कोशिश करू कास की अगर अल्लाहची मदत आमची सरी राहून कास तरी ही जे कोणती नाखादारली सिफात आमच्या भीतर असे, गलत काम असे, गलत चीजों आमच्या भीतर आलेली ते त्याच्यानं आम्ही आपला आपण वरवून कास आणि अल्लाह पर पक्का ईमान धरून निक्की अमाल करू का. अगर अच्छी चीज़ों आमच्या सरी राहतली अल्लाह से ताल्लुक आमचो अल्लाह से ताल्लुक मजबूत राहतलो तर आसको अल्लाह करायची मदत दिली. अल्लाह ताला आमच्या त्याची सिफात इख्तियार करून आपली मदत सो मुस्तहिक करो. आमीन. व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह.